एफ ए की जानिब से बैरून मुल्क जाने वाले मुसाफिरों में अक्सर लोगों को ऑफलोड करने का जो सिलसिला जारी रखा हुआ है, इस पर अब मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज होना शुरू हो गए हैं FIA के खिलाफ। ये कुछ वाकया इस तरह का है कि पिछले कुछ दिनों से कराची, लाहौर और सियालकोट वगैरह दीगर एयरपोर्ट्स पर जो लोग वीजे लेके बाहर जाना चाहते हैं, खा इवन के वो उम्रा के लिए जा रहे हैं या यूरोप जा रहे हैं या अपनी फैमिली को मिलने के लिए जा रहे हैं या जॉब के लिए जा रहे हैं, वीजा उनके पास जेन्युइन है, तो उनको FIA जो है ना वो रोक कर उनसे पूछगिछ करती है और कोई ना कोई बहाना करके उनको ऑफलोड कर देते हैं, वापस भिजवा देते हैं, जिससे ना सिर्फ उस पैसेंजर की जो मेहनत है एयरपोर्ट तक जाने की या वीजा लेने की वो जाया हो जाती है, बल्कि जो उसने 3-4 लाख रुपए का टिकट लिया होता है, होटल बुकिंग करवाई होती है, सारी जो है ना वो बेड़ा गर्क हो जाता है उसका। अब जनाब गुजरांवाला में भी जो ट्रैवल एजेंट एसोसिएशन है उन्होंने बड़ी तादाद में बाहर निकल के एहतजाज किया और इस हवाले से उन्होंने जो वहां पर गुफ्तगू की मीडिया से वो पहले सुनिए, फिर आपको मैं बताता हूँ। हमारा मुतालबा ये है कि अल्लाह के घर जाने वाले मेहमानों को तंग ना किया जाए, इनके लिए नरमी की जाए। मक्का और मदीना हमारी जान है और ये जानबूझ के लोगों को ऑफलोड कर रहे हैं, जिसके ऑफलोड करने की वजह से जो है नॉन रिफंडेबल टिकटें लोगों का बड़ा नुकसान हो रहा है। हमारा यही एहतजाज है कि ऑफलोडिंग जो है वो बंद की जाए। तो ये हमारी लीगल रोज़ी के पीछे पड़े हुए हैं, जो हम कानूनी तरीके से काम कर रहे हैं, तो इसके लिए जो है ना वो गवर्नमेंट को चाहिए कि FIA को गाइड करे कि ये जो लीगल काम करने वाले हैं उनको परेशान करना बंद करें। हमने आज पुरअमन एहतजाज नोट करवाया है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की ख़ास तवज्जो चाहते हैं इस सिलसिले में कि ये जो इमिग्रेशन डिपार्टमेंट ऑफलोड कर देता है पैसेंजर को, जिनके पास वीज़ा भी सही है, टिकट भी ठीक है, और उनको बिला जवाज़ कोई भी नुक्ता निकाल के उन्हें ऑफलोड कर देते हैं। हालांकि सबसे ज़्यादा रेवेन्यू टैक्स ट्रैवल एजेंट इकट्ठा करके देता है गवर्नमेंट को, जिसकी वजह से ज़्यादा टैक्सेस एयरपोर्ट के सिलसिले में चलते हैं, और जितना टैक्स हम दे रहे हैं इतना कोई भी डिपार्टमेंट को टैक्स नहीं देता। दूसरी बात यह है कि मैं जो समझता हूँ कि ये जो FIA ऑफलोड कर देती पैसेंजर को, टिकट्स नॉन फंडेबल हैं, वो प्रॉब्लम आती है, लोगों को पता नहीं होता, बेचारे गरीब लोग पिसते हैं, और ट्रैवल एजेंट का बिज़नेस भी काफ़ी मुतासर हो रहा है। आपसे और गवर्नमेंट से हमारी यही गुजारिश है, और पुरअमन एहतजाज कराने का मकसद भी यही है कि इसकी रोकथाम फौरी तौर पे होनी चाहिए। मैं रिक्वेस्ट करूँगा प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से, CM साहबा से और वज़ीर दाखिला साहब से कि इस मामले को फौरी तौर पे हाईलाइट किया जाए और फौरी तौर पे नोटिस लिया जाए। जी, जैसा कि आपने ट्रैवल एसोसिएशन जो है इसकी गुफ्तगू सुनी, असल में हुआ यह है कि एक दिन 50, अगले दिन 32, फिर जनाब 65, इस तरह करके मुसाफिरों को जहाज पर चढ़ने से रोका जा रहा है। होता कुछ यूं है, मैं आपको लिटरली बताता हूं। जब पैसेंजर जो है ना वो जाता है ना एयरपोर्ट और उसके पास बिल्कुल ऑथेंटिक वीजा है, तो वहां पर उनको रोक लिया जाता है FIA के काउंटर पर। जब लड़की या लड़का सामने बैठा होता है शीशे के कैबिन में, तो वो पूछता है, देखता है कि बाहर जा रहा है, विजिट वीजे पे जा रहा है या जिस वीजे पर भी, तो कहते हैं कि साइड पे हो जाओ। एक जो है ना लाइन जो लगी होती है उस पर साइड पे कर लेते हैं। उसके बाद एक और बंदे के सबूत कर दिया जाता है उसको। वो बंदा जनाब इतना ज्यादा प्रेशराइज करता है FIA का इस आदमी को, इस पैसेंजर को, कि कोशिश होती है कि इन्हों पैरा थलो कटो, यानी कि इन्हों बयान जरा दे रहा या गुफ्तगू कर रहा थिड़क जाए, डर जाए, और जो भी फिर उसके बाद मकासद है FIA के वो पूरे हो जाए। अब जनाब वो बंदा पूछेंगे जी किधर जा रहे हो, अच्छा क्या लेने जा रहे हो, वीजा कहां से लिया था, पैसे कितने हैं पास, सामान कितना है, वापस कब आओगे, कभी पहले गए हो किसी मुल्क। भाई ये वो चीजें हैं कि जो एम्बेसी तो पूछ सॉरी जिस एम्बेसी ने वीजा देना है वो तो पूछ सकती है, क्योंकि वो उन्होंने वीजा देना होता है ना अपने मुल्क का। वो 500 किस्म की इन्वेस्टिगेशन करके अगर वीजा खुदा न खासा किसी को मिल ही जाता है, तो उसके बाद जनाब एक नया जो है ना वो तफ्तीशी महाज वो एयरपोर्ट पर खुल जाता है, और वहां पर जनाब आप हर बंदा जो है ना वो खड़ा होता है कि सवालों के जवाब दे। उसके बावजूद या तो उनसे डिमांड की जाती है कि कोई खर्चा लगाओ, या फिर ये कहा जाता है कि आप ऑफलोड हैं, बस हमें ये किसी चीज पर शक है कि आप वहां जाके ये करोगे, या आपकी होटल बुकिंग नहीं है, या आपके पास जो पैसे हैं ये थोड़े हैं। कुछ भी लॉजिक करके उस बंदे को वापस भेज दिया जाता है। गुज़श्ता कुछ दिनों के दौरान दर्जनों अफराद जो है ना जिनके पास रियल वीजे थे उनको जनाब घर भेज दिया गया है, कोई ना कोई बहाना करके, और ये सिर्फ पाकिस्तान में होता है, ठीक है ना। मैं पूरी दुनिया घूम चुका हूं, बाहर के मुल्कों में अगर आप कहीं वीजा लेके
کسی ملک کا سفر کرتے ہیں تو اتنا پروٹوکول آپ کو ملتا ہے, آپ کا جس ایئرپورٹ سے آپ نے چڑھنا ہے وہاں بھی, جہاں جا کے اترنا ہے وہاں بھی. لیکن یہاں آپ پہلے دیکھیں کہ پہلے نمبر پہ پاکستان کو ویزا ہی جو ہے نا بڑی مشکل سے ملتا ہے. تمام ایمبیسیز جو پاکستان میں موجود ہیں وہ ویزے ہی بڑی مشکل سے جاری کرتی ہیں. بینک سٹیٹمنٹ جینوئن ہونی چاہیے, آفر لیٹر ہونے چاہیے, جاب لیٹر ہونے چاہیے, اسپانسرشپ ہونی چاہیے, ریٹرن ٹکٹ, انشورنس, FRC, ٹریول ہسٹری, ہر چیز ہونی چاہیے. اس کے باوجود پیسے بھی جمع کراؤ ایمبیسی کو, پھر بھی ویزا ریجیکٹ کر دیتے ہیں. اور اگر لگ جائے کسی کا, پھر جناب ایئرپورٹ پہ نئی جو ہے نا انویسٹیگیشن سٹارٹ کی جاتی ہے. جو لوگ وہاں پر جا کے انلیگل طریقوں سے سیٹل ہو رہے ہیں ان کو کھلی چھٹی ہے, کھلی لگام ہے, جو مرضی کریں, جہاں مرضی جائیں, جیسے مرضی جائیں. ان کی اپنی FIA کے اندر جو کالی بیڑے بیٹھی ہوئی ہیں ان کے خلاف مقدمات درج کر چکے ہیں DG صاحب نے, DG FIA نے, اور 35-36 کے قریب لوگوں کو معطل کیا ہے. 13 کے خلاف مقدمات درج کیے ہیں جو ان لوگوں سمگلرز کے ساتھ ملے ہوئے تھے. تو اب جناب جو لیگل ویزے لے کے جا رہے ہیں شامت ہونا دی آ گئی ہے. یہ تو ایسے ہی ہے نا کہ اگر آپ کے بازو پہ پھنسی نکلی ہے تو پھنسی کا علاج کرنے کی بجائے آپ کہیں جی بازو ہی کاٹ دو. بھائی نہیں, اگر لوگ غیر قانونی طریقے سے باہر جاتے ہیں تو غیر قانونی طریقے سے جانے والوں کو پکڑا جائے. اگر جعلی ویزا کسی کے پاس آیا تو اس کو پکڑا جائے. اگر اور کوئی ریکوائرمنٹ جو بیسک ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں آپ کے دائرہ اختیار میں وہ ہونی ہیں تو وہ پکڑا جائے. یہ کیا طریقہ ہوا کہ جناب ایک بندہ لیگل طریقے سے باہر جا رہا ہے اور کسی نہ کسی بہانے سے اس کو کہا جی جا کاکا کاٹ ہو جاتے انہوں نے ایسی جان دینا. خدا کے لیے اس ملک کو پہلے ہی جو ہے نا وہ کوئی جو ہے نا پسند نہیں کرتا باہر کے ملکوں میں. باہر بھی چلے جائیں نا تو وہاں جب پاکستانی پاسپورٹ دیتے ہیں نا تو وہ ایک بار جو ہے نا وہ کاؤنٹر والا جو ہے نا وہ رجسٹر دیکھتا یا کمپیوٹر دیکھتا آپ کی شکل کی طرف دیکھنا شروع کر دیتا. تو کم سے کم آپ تو اپنے شہریوں کو عزت دینا. یہ جو بزنس ابھی لوگوں کے تباہ ہو رہے ہیں جنہوں نے ابھی کیے ہیں احتجاج کیے ہیں, یہ لوگ جو ہے نا یہ وہ ہیں کہ جو لیگل طریقے سے کام کرتے ہیں بقول ان کے, اور حاج عمرہ کے زیادہ تر لوگ ہیں جو مطلب ان کا جو پیکج وہ کرتے ہیں, ان کے جو کسٹمرز ہیں, ان کے جو پیسنجرز ہیں ان کو آف لوڈ کیا جا رہا ہے. اس حوالے سے محسن نقوی صاحب اور وزیر اعظم پاکستان ان کو نوٹس لینا چاہیے کہ برائی اس طرح ختم نہیں ہوگی. بھائی جس بندے کو آپ آف لوڈ کر رہے ہیں تو آپ کو شک ہے نا کہ وہ بندہ 2 نمبر ہے یا کوئی غلطی کی ہے تو اس کو ساتھ اریسٹ کر کے اس پہ پرچہ بھی درج کریں. یہ کیا طریقہ ہوا کہ جی جاؤ بھاگ جاؤ, اور ایسے جیسے دکان پہ چیز لینے جائے نا کوئی بچہ تو پیسے نہ ہو تو دکاندار کہتا چل کا کرنا جا. یہی حساب آپ لوگ کر رہے ہیں کہ جی بندہ ایئرپورٹ پہ جاتا ہے اور وہاں کہا جاتا ہے جی آپ کے پاس یہ نہیں وہ نہیں, ایسی خام خواہ. بھائی جان دو اس کے پاس ویزا تو جینوئن ہے نا, یو ہیو نو رائٹ ٹو اسٹاپ دیم. کیونکہ وہ تو ہاں اگر آپ کو کوئی شک ہے تو اس کو بالکل روکیں, چیک کریں اس کے پاس پاسپورٹ جینوئن ہے, ویزا جینوئن ہے, کوئی جو آپ کی ریکوائرمنٹس ہے. تو اس طرح جو ہے نا وہ ملک کے شہریوں کو مزید آپ جو ہے نا اس طرح کا ڈی گریڈ نہ کریں. انسان کی عزت جو ہے نا کم از کم اس کو پامال نہ کریں. میں نے خود دیکھا ہے کہ ایئرپورٹ پر جب کسی کو روکا جاتا ہے نا تو بہت ہی توہین میں سلوک اس سے کیا جا رہا ہوتا ہے, جیسے بہت بڑا وہ کرمنل ہے, کوئی اسمگلر ہے, کوئی منی ٹریل کر رہا ہے, منی لانڈرنگ کر رہا ہے, اس کے کوئی چرس نکلی ہے اس کے, کچھ بھی نہیں, جسٹ ایسے جتنا شکل سے معصوم پیسنجر ہوگا اتنا اس کا جو ہے نا وہ تماشا لگا ہوگا وہاں پہ ایئرپورٹ پہ کہ اے کچھ چاڑے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت کرے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے. جہاں خوش رہیں. اورنگزیب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.